133वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तलावत कुज़ात की किताब, उसका 16वां बाब, पहली आयत से लेकर 17वें बाब की 13वीं आयत तक। फिर समसून गजा को गया। वहां उसने एक कसबी देखी और उसके पास गया। और गजा के लोगों को खबर हुई कि समसून यहां आया है। उन्होंने उसे घेर लिया और सारी रात शहर के फाटक पर उसकी घात में बैठे रहे, पर रात भर चुपचाप रहे और कहा कि सुबह को रोशनी होते ही हम उसे मार डालेंगे। और समसून आधी रात तक लेटा रहा और आधी रात को उठकर शहर के फाटक के दोनों पल्लों और दोनों बाजुओं को पकड़कर बींडे समेत उखाड़ लिया और उनको अपने कंधों पर रखकर उस पहाड़ की चोटी पर जो हबरून के सामने है ले गया। इसके बाद सूरत की वादी में एक औरत से जिसका नाम दलीला था, उसे इश्क हो गया। और फलिस्तियों के सरदारों ने उस औरत के पास जाकर उससे कहा कि तू उसे फुसलाकर दरियाफ्त कर ले कि उसकी शाहजोरी का भेद क्या है और हम क्यों कर उस पर गालिब आएं, ताकि हम उसे बांध कर उसको अजियत पहुंचाएं और हम में से हर एक 1100 चांदी के सिक्के तुझे देगा। तब दलीला ने समसून से कहा कि मुझे तो बता दे कि तेरी शाहजोरी का भेद क्या है और तुझे अजियत पहुंचाने के लिए किस चीज से तुझे बांधना चाहिए। समसून ने उससे कहा कि अगर वो मुझको 7 हरी हरी बेदों से जो सुखाई ना गई हों बांधें तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। तब फलिस्तियों के सरदार 7 हरी हरी बेदें जो सुखाई नहीं गई थीं उस औरत के पास ले आए और उसने समसून को उनसे बांधा। और उस औरत ने कुछ आदमी अंदर की कोठरी में घाट में बिठा लिए थे। सो उसने समसून से कहा कि ऐ समसून, फलस्ती तुझ पर चढ़ आए। तब उसने उन बेदों को ऐसा तोड़ा जैसे सन का सूत आग पाते ही टूट जाता है, सो उसकी ताकत का भेद ना खुला। तब दलीला ने समसून से कहा, देख तूने मुझे धोखा दिया और मुझसे झूठ बोला। अब तो जरा मुझको बता दे कि तू किस चीज से बांधा जाए। उसने उससे कहा, अगर वो मुझे नई नई रस्सियों से जो कभी काम में ना आई हों बांधें तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। तब दलीला ने नई रस्सियां लेकर उसको उनसे बांधा और उससे कहा, ऐ समसून, फलस्ती तुझ पर चढ़ आए। और घात वाले अंदर की कोठरी में ठहरे ही हुए थे। तब उसने अपने बाजुओं पर से धागे की तरह उनको तोड़ डाला। सो दलीला समसून से कहने लगी, अब तक तूने मुझे धोखा ही दिया और मुझसे झूठ बोला। अब तो बता दे कि तू किस चीज से बंध सकता है। उसने उसे कहा, अगर तू मेरे सर की 7 लटें ताने के साथ बुन दे। तब उसने खूंटे से उसे कस कर बांध दिया और उससे कहा, ऐ समसून, फिलिस्ती तुझ पर चढ़ आए। तब वो नींद से जाग उठा और बल्ली के खूंटे को ताने के साथ उखाड़ डाला। फिर वो उससे कहने लगी, तू क्यों कर कह सकता है कि मैं तुझे चाहता हूं, जबकि तेरा दिल मुझसे लगा नहीं। तूने 3 बार मुझे धोखा ही दिया और ना बताया कि तेरी शाहजोरी का भेद क्या है। जब वो उसे रोज अपनी बातों से तंग और मजबूर करने लगी, यहां तक कि उसका दम नाक में आ गया, तो उसने अपना दिल खोलकर उसे बता दिया कि मेरे सर पर उस तरह नहीं फिरा है, इसलिए कि मैं अपनी मां के पेट ही से खुदा का नजीर हूं। सो अगर मेरा सर मूंदा जाए तो मेरा जोर मुझसे जाता रहेगा और मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। जब दलीला ने देखा कि उसने दिल खोलकर सब कुछ बता दिया, तो उसने फिलिस्तियों के सरदारों को कहला भेजा कि इस बार और आओ,
کیونکہ اس نے دل کھول کر مجھے سب کچھ بتا دیا ہے۔ تب فلسطینیوں کے سردار اس کے پاس آئے اور روپے اپنے ہاتھ میں لیتے آئے۔ تب اس نے اسے اپنے زانوؤں پر سلا لیا اور ایک آدمی کو بلوا کر 7 لٹیں جو اس کے سر پر تھیں منڈوا ڈالیں اور اسے اذیت دینے لگی اور اس کا زور اس سے جاتا رہا۔ پھر اس نے کہا، اے سمسون، فلسطین تجھ پر چڑھ آئے۔ اور وہ نیند سے جاگا اور کہنے لگا، میں اور دفعہ کی طرح باہر جا کر اپنے کو جھٹکوں گا، لیکن اسے خبر نہ تھی کہ خداوند اس سے الگ ہو گیا ہے۔ تب فلسطینیوں نے اسے پکڑ کر اس کی آنکھیں نکال ڈالیں اور اسے غزہ میں لے آئے اور پیتل کی بیڑیوں سے اسے جکڑا، اور وہ قید خانہ میں چکی پیسا کرتا تھا۔ تو بھی اس کے سر کے بال منڈائے جانے کے بعد پھر بڑھنے لگے۔ اور فلسطینیوں کے سردار فراہم ہوئے تاکہ اپنے دیوتا دجون کے لیے بڑی قربانی گزرانے اور خوشی کریں، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے دیوتا نے ہمارے دشمن سمسون کو ہمارے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ اور جب لوگ اس کو دیکھتے تو اپنے دیوتا کی تعریف کرتے اور کہتے تھے کہ ہمارے دیوتا نے ہمارے دشمن اور ہمارے ملک کو اجاڑنے والے کو، جس نے ہم میں سے بہتوں کو ہلاک کیا، ہمارے ہاتھ میں کر دیا ہے۔ اور ایسا ہوا کہ جب ان کے دل نہایت شاد ہوئے تو وہ کہنے لگے کہ سمسون کو بلاؤ کہ ہمارے لیے کوئی کھیل کرے۔ سو انہوں نے سمسون کو قید خانہ سے بلوایا اور وہ ان کے لیے کھیل کرنے لگا، اور انہوں نے اس کو 2 ستونوں کے بیچ کھڑا کیا۔ تب سمسون نے اس لڑکے سے جو اس کا ہاتھ پکڑے تھا کہا، مجھے ان ستونوں کو جن پر یہ گھر قائم ہے تھامنے دے، تاکہ میں ان پر ٹیک لگاؤں۔ اور وہ گھر مردوں اور عورتوں سے بھرا تھا، اور فلسطینیوں کے سب سردار وہیں تھے، اور چھت پر قریباً 3000 مرد و زن تھے جو سمسون کے کھیل دیکھ رہے تھے۔ تب سمسون نے خداوند سے فریاد کی اور کہا، اے مالک خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے یاد کر، اور میں تیری منت کرتا ہوں، اے خدا، فقط اس دفعہ اور تو مجھے زور بخش، تاکہ میں یک بارگی فلسطینیوں سے اپنی دونوں آنکھوں کا بدلہ لوں۔ اور سمسون نے دونوں درمیانی ستونوں کو جن پر گھر قائم تھا پکڑ کر ایک پر داہنے ہاتھ سے اور دوسرے پر بائیں سے زور لگایا، اور سمسون کہنے لگا کہ فلسطینیوں کے ساتھ مجھے بھی مرنا ہی ہے۔ سو وہ اپنے سارے زور سے جھکا، اور وہ گھر ان سرداروں اور ان لوگوں پر جو اس میں تھے گر پڑا۔ پس وہ مردے جن کو اس نے اپنے مرتے دم مارا ان سے بھی زیادہ تھے جن کو اس نے جیتے جی قتل کیا۔ تب اس کے بھائی اور اس کے باپ کا سارا گھرانہ آیا، اور وہ اسے اٹھا کر لے گئے، اور سرا اور استال کے درمیان اس کے باپ منوہا کے قبرستان میں اسے دفن کیا۔ وہ 20 برس تک اسرائیلیوں کا قاضی رہا۔ قضات کی کتاب، اس کا 17واں باب۔ اور افرائیم کے کوہستانی ملک کا ایک شخص تھا جس کا نام میکا تھا۔ اس نے اپنی ماں سے کہا، چاندی کے وہ 1100 سکے جو تیرے پاس سے لیے گئے تھے اور جن کی بابت تو نے لعنت بھیجی اور مجھے بھی یہی سنا کر کہا، سو دیکھ وہ چاندی میرے پاس ہے، میں نے اس کو لے لیا تھا۔ اس کی ماں نے کہا، میرے بیٹے کو خداوند کی طرف سے برکت ملے، اور اس نے چاندی کے وہ 1100 سکے اپنی ماں کو پھیر دیے۔ تب اس کی ماں نے کہا، میں اس چاندی کو اپنے بیٹے کی خاطر اپنے ہاتھ سے خداوند کے لیے مقدس کیے دیتی ہوں، تاکہ وہ ایک بت کھدا ہوا اور ایک ڈھالا ہوا بنائے۔ سو اب میں اس کو تجھے پھیر دیتی ہوں۔ پر جب اس نے وہ نقدی اپنی ماں کو پھیر دی تو اس کی ماں نے چاندی کے 200 سکے لے کر ان کو ڈھالنے والے کو دیا، جس نے ان سے ایک کھدا ہوا
और एक ढाला हुआ बुत बनाया और वो मीका के घर में रहे। और इस शख्स मीका के यहाँ एक बुत खाना था और उसने एक अफूद और तराफीम को बनवाया और अपने बेटों में से एक को मखसूस किया जो उसका काहिन हुआ। उन दिनों इस्राएल में कोई बादशाह न था और हर शख्स जो कुछ उसकी नजर में अच्छा मालूम होता वही करता था। और बैतलहम यहूदा में यहूदा के घराने का एक जवान आदमी था जो लावी था। ये वहीं टिका हुआ था। ये शख्स उस शहर यानी बैतलहम यहूदा से निकला कि और कहीं जहां जगह मिले जा टिके। सो वह सफर करता हुआ इफ्राइम के कोहस्तानी मुल्क में मीका के घर आ निकला। और मीका ने उससे कहा, तू कहां से आता है? उसने उससे कहा, मैं बैतलहम यहूदा का एक लावी हूं और निकला हूं कि जहां जगह मिले वहीं रहूं। मीका ने उससे कहा, मेरे साथ रह जा और मेरा बाप और काहिन हो। मैं तुझे चांदी के 10 सिक्के सालाना और एक जोड़ा कपड़े और खाना दूंगा। सो वो लावी अंदर चला गया और वो उस मर्द के साथ रहने पर राजी हुआ। और वह जवान उसके लिए ऐसा ही था जैसा उसके अपने बेटों में से एक बेटा। और मीका ने उस लावी को मखसूस किया और वह जवान उसका काहिन बना और मीका के घर में रहने लगा। तब मीका ने कहा, मैं अब जानता हूं कि खुदावंद मेरा भला करेगा क्योंकि एक लावी मेरा काहिन है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।